के कभी हैदर के सामने तिनके न टिक सके कभी संसद के सामने। और दरिया भी हो तो क्या रुके कौसर के सामने, दरिया भी हो तो क्या रुके कौसर के सामने। वैसे कि पस्ती में और बुलंदी में लाजिम है फासला, पस्ती में और बुलंदी में लाजिम है फासला, जुल्मत में और तजल्ली में लाजिम है फासला, जुल्मत में और तजल्ली में लाजिम है फासला। वह आखिरी शेर रजत का है कि चाहूं तो गर्दिशों की कलाई मरोड़ दूं, रिश्ता तुम्हारा पल में आदम से मैं जोड़ दूं, हैबत से अपनी तख्ते हुकूमत निचोड़ दूं, हैबत से अपनी तख्ते हुकूमत निचोड़ दूं, और देखूं अगर गजब से पहाड़ों को तोड़ इसको मुहाल है। एक तशरफ का सामना इसको मुहाल है। मारिफ से शिम्र बोला कि तू उससे कभी खुल जाएंगे, सुन बेखबर वो हैदर सफदर का है फिसर, रख देगा तेरे सीने में नेज़े को गाड़ कर। कि रख देगा तेरे सीने में नेज़े को गाड़ कर, आजिज़ उसी के सामने हर खास व आम है, गाफिल उसी शदीद का अब्बास नाम है, गाफिल उसी शदीद का अब्बास नाम है। मारिद ये सुन के अपनी सीना तान कर चला, सीना जरी का उसकी अनी का निशाना था, लेकिन जरी से जैसे ही नेज़ा बरी हुआ फौरन ही इसने अपने को तिरछा जरा किया, फौरन ही इसने अपने को तिरछा जरा किया, झटका दिया सीना को बेउंगली से थाम के, लम्हे अब उस लहीन के थे इख्तिताम के। फौरन ही इसने अपने को तिरछा जरा किया, झटका दिया सीना को बेउंगली से थाम के, लम्हे थे अब उस लहीन के, लम्हे अब उस लहीन के थे इख्तिताम के। झटके के साथ ही वो सवारी से गिर पड़ा, झटके के साथ ही वो सवारी से गिर पड़ा। देखा फिर उसने नेज़ा को दस्ते जरी में था, छलनी जरी ने सीने मारिद को जब किया, बोला वो छोड़ दे मैं गुलाम आपका हुआ, बोला वो छोड़ दे मैं गुलाम आपका हुआ। अब्बास ने कहा कि जरूरत नहीं मुझे तुझसे गुलाम की कोई हाजत नहीं मुझे, तुझसे गुलाम की कोई हाजत नहीं मुझे। अब्बास ने निगाह को डाली इधर उधर, आई नजर न फौज अदू ताहदे नजर, लाखों की कोशिशें न हुई उस पर कारगर, दरिया की संप बढ़ गया हैदर का वो फिसर। चर्चे थे रन में उसके अब एक बार के, पहुंचा था अलकमा को हजारों को मार के, पहुंचा था अलकमा हजारों को मार के, साहिल को उसको देख के फिर आए नाबकार, गाजी पर हमले करते थे सब मिल के बार बार, सबको खदेड़ा शेर ने नेज़े से करके वार, यकजा हुए फिर आके सितमगर में 10,000। वह कि कोई हलाक और कोई मफरूर हो गया, आया जो उसके सामने, आया जो उसके आगे हमेशा को सो गया। सन्नाटा था, खामोशी थी, मैदान साफ था, साहिल से मीलों दूर था अब लश्करे दफा, आकर करीब आम का शहर का बार उठा। झुककर फिर उसने अस्पे दिलावत से ये कहा कि तर कर ले अपने होंठ कि तशना कहाँ है तू, गुजरे हैं 3 रोज बहुत खस्ता जान तू। आपने मुलाजमाई कि हैवान क्यों ना गाजी का होता वफा शहार, मालिक था जबकि उसका वफाओं का शहरयार, मौजों से सर उठा लिया उसने बसर वफा, पानी को मुंह लगाना उसे भी फना लगा। बैठ मारा पानी को मुंह लगाना
اسے بھی تھا ناگوار، پانی جری نے چلو میں بھر کر اٹھا لیا، پانی جری نے چلو میں بھر کر اٹھا لیا، جیسے علی نے پھر در خیبر اٹھا لیا۔ پانی جری نے چلو میں بھر کر اٹھا لیا، جیسے علی نے پھر در خیبر اٹھا لیا۔ موجوں نے بڑھ کے قدموں کو چوما، سلامی دی، لیکن جری نے ان کی نداوت قبول کی۔ مشق سکینہ پھر بسکون دلی بھری، اور جھومی یہ کہہ کے دشت میں اس وقت تشنگی، ویسے جھومی یہ کہہ کے دشت میں اس وقت تشنگی کہ عباس تو نے پانی کا مصرف بدل دیا، عباس تو نے پانی کا مصرف بدل دیا، آیا تھا پیاسا نہر پر پیاسا ہی چل گیا، آیا تھا پیاسا نہر پر پیاسا ہی چل گیا۔ کاندھے کو مشق اس نے رکھی آنوال سے، پھر بیٹھا آنوال حیدر کی شان سے، پیاسا بخوبی گزرا رہے امتحان سے، ہے شاد کامرانی اسی کامران سے، ہے شاد کامرانی اسی کامران سے۔ ویسے کہ کچھ دور ہی چلا تھا کہ فوجوں میں گر گیا، تنہا جوان تیروں میں بھالوں میں گر گیا۔ گھوڑے کو دیکھ کے وہیں صاحب کمال کرنے لگا ہزاروں ستمگاروں سے خطاب، اللہ شیر حیدر صفدر کا یہ جلال، دل سے فرار ہو گئے پھر سے وہ برخسار، لیکن جو چڑھ کے ٹیلے پر اترا نشیب میں، لیکن جو چڑھ کے ٹیلے پر اترا نشیب میں، ایک بار پھر سے گر گیا اہل فریب۔ تیروں کے رخ کو موڑا گیا شیر کی طرف، نیزوں کا ایک ریلا چلا شیر کی طرف، آئی امٹ کے فوج دفاع شیر کی طرف، بڑھنے لگا تھا سیل قضا شیر کی طرف۔ تیروں کا جب نشانہ جری کا بدل ہوا، بے چین اس طرف دل شاہ زمن ہوا۔ یہاں سے بڑا سنائے کہ زخموں سے تھا نگار، بہت تشنا جب جری، قلب قدی میں اس کی مگر اتنی آس تھی کہ جا کر بجھائے گا وہ سکینہ کی تشنگی۔ اتنے میں اس پر ایک قیامت گزر گئی، اتنے میں اس پر ایک قیامت گزر گئی، چھپ کر کمین گاہ سے زید لعین نے دستے یمین شیر کا کاٹا کمین نے، دستے یمین شیر کا کاٹا کمین نے۔ شاہ زمن نے دور سے دیکھا ایمان کا، لرزا ہوا جڑی کا علم پھر سنبھل گیا۔ ہم شکل مصطفیٰ سے یہ شبیر نے کہا، گھبرا رہا ہے دل میرا اے میرے دل ربا۔ زینب سے کہہ دو بھائی کے حق میں دعا کرے، راضی ہوں میں اسی میں جو میرا خدا کرے۔ نظریں جوائے تھے سرے میدان شہ خدا، کہتے تھے ہاتھ اٹھا کے کہ ہو خیر یا خدا۔ اتنے میں پھر علم جھکا اور پھر نہ اٹھ سکا، غازی کا بایاں ہاتھ بھی شانے سے کٹ گیا، غازی کا بایاں ہاتھ بھی شانے سے کٹ گیا۔ اپنے بریدہ بازوؤں کا کچھ علم نہ تھا، اور حوصلہ جری کا کسی رخ سے کم نہ تھا۔ مشیدہ سکینہ کا دانتوں سے داغ کر بڑھنے لگا خیام کی جانب وہ شیر نگ، ناگاہ اس نے آ بھری صدر دین پر، سینے پر اس کے تیر لگا مشق چھینک کر، سینے پر اس کے تیر لگا مشق چھینک کر، مشق سکینہ چھل گئی، پانی بہا تمام، سکے کی حسرتوں کا وہی خون ہوا تمام، سکے کی حسرتوں کا وہی خون ہوا تمام۔ ہاں درد و سر چہرے عباس سے باوفا، گرد و غبار و خون میں ڈوبا تمام نفا، زخموں میں درد ہونے لگا حد سے جب سوا، زخموں میں درد ہونے لگا حد سے جب سوا، پیولایا زین پر اسد شیر کبریا، پھر زین سے
زمین پر جب راہ گر پڑا اللہ